पहले फिलिपाइन, फिर वियतनाम, फिर मुत्तहिदा अरब इमारात यानी यूएई और अब मुसलमानों का सबसे बड़ा मुल्क इंडोनेशिया भारतीय ब्रह्मोस मिसाइलों का खरीदार बनकर सामने आया है। एक तरफ पाकिस्तान और चीन के लड़ाका तैयारे J-10 और JF-17 को दुनिया धड़ाधड़ खरीद रही है, तो दूसरी तरफ भारत के ब्रह्मोस मिसाइलों का सौदा दुनिया का चौथा मुल्क कर चुका है। लेकिन दोस्तों, इस सौदे के हवाले से एक बहुत बड़ा सवाल गर्दिश कर रहा है, जिसका जवाब हिंदुस्तानी दिफाई माहिरीन और उनके तज्जियों में एक तरह से मिलता है, तो पाकिस्तानी दिफाई माहिरीन का जवाब काफ़ी हैरान कर देने वाला है, जो कि सुनने से ताल्लुक़ रखता है, क्योंकि पाकिस्तानी माहिरीन इस सौदे को अपनी कामयाबी बता रहे हैं। ये भी एक हैरान कुन इंकिशाफ है। यानी आप जरा सोचिए कि एक तरफ इंडोनेशिया मुसलमानों का सबसे बड़ा मुल्क है और हिंदुस्तान इस सौदे को बहुत बड़ी कामयाबी से ताबीर कर रहा है। हिंदुस्तान के नज़दीक ये सौदा उसकी उभरती हुई दिफाई एक्सपोर्ट्स का सबूत है और एक के बाद एक मुल्क अगर हिंदुस्तानी मिसाइलों के सौदे कर रहा है, तो इसका मतलब है कि दुनिया हिंदुस्तानी मिसाइल टेक्नोलॉजी पर एतमाद कर रही है। ये मौक़िफ़ है हिंदुस्तानी माहिरीन का। तो दूसरी तरफ पाकिस्तानी दिफाई माहिरीन का ख्याल है कि इंडोनेशिया चीन से J-10C तैयारे भी खरीद रहा है, बल्कि ऑर्डर ही डबल कर चुका है। पाकिस्तान तुर्की के मुश्तरका तैयारे कान प्रोजेक्ट, जो कि 5th जनरेशन तैयारा है, उसमें भी इंडोनेशिया अरबों डॉलर का मुआहिदा कर चुका है। इंडोनेशिया के वजीर दिफा हिंदुस्तान के साथ इस सौदे से पहले पाकिस्तान का दौरा भी कर चुके हैं और उससे पहले इंडोनेशिया के सदर भी पाकिस्तान का दौरा कर चुके हैं। लिहाजा इंडोनेशिया पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब का एक बेहतरीन दोस्त और बिरादर इस्लामी मुल्क है। यहाँ तक कि उसके चीन के साथ भी अच्छे ताल्लुकात हैं। लिहाजा ब्रह्मोस मिसाइल की टेक्नोलॉजी इंडोनेशिया को मिलने से पाकिस्तान और चीन के हाथ आसानी से ब्रह्मोस मिसाइल की टेक्नोलॉजी तक पहुंच जाएंगे और हिंदुस्तान इंडोनेशिया का ये सौदा पाकिस्तान के लिए एक गुड लक चांस करार दिया जा रहा है, जिसे यानी कि पैदा किया गया है। आप कमेंट में अपनी कीमती राय ज़रूर दीजिए कि आपको क्या लगता है, आपका तजुर्बा क्या कहता है कि इन दोनों बातों में से जो हिंदुस्तानी माहिरीन और पाकिस्तानी माहिरीन की तरफ से सुनने को मिल रही है, इनमें से किस बात में ज़्यादा वज़न है जो कि आपको हकीकत के करीब तर मालूम होती है। अब हम इन दोनों पहलुओं और इस बड़े सौदे पर रोशनी डालते हैं और कुछ हकाइक आपके गोशगुजार करते हैं। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम उस्मान खान है और जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिल सके। दोस्तों, इंडो पैसिफिक खित्ते में इंडोनेशिया ने बाज़ाब्ता तौर पर भारत से सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल यानी ब्रह्मोस खरीदने का माहिदा किया है। तकरीबन $600 मिलियन के लगभग ये माहिदा है। ये कोई आम तिजारती सौदा नहीं है, बल्कि खित्ते की जियोपॉलिटिक्स में एक इंतहाई गहरा और दूर रस असर रखने वाला फैसला भी करार दिया जा रहा है, क्योंकि फिलिपाइन और उसके बाद वियतनाम और उसके बाद यूएई के साथ ब्रह्मोस का सौदा और या उसकी जो पेशरफ्त है और अब उसके बाद इंडोनेशिया अगला मुल्क बनकर सामने आना, ये काफ़ी बड़ा बदलाव इस खित्ते में दिखाई दे रहा है। क्योंकि ब्रह्मोस मिसाइल सिस्टम को इंडोनेशिया अपनी दिफाई लाइन का हिस्सा अगर बनाने जा रहा है, इसका तज्जिया करने के लिए हमें किसी जज्बाती बहस में पड़े बगैर इंतहाई गैर जानिबदाराना और मुतवाज़न अंदाज में इस डील के तमाम पहलुओं का जायजा लेना होगा। ब्रह्मोस मिसाइल जो कि भारत और रूस का एक मुश्तरका मंसूबा था, रूस ने इसमें भारत की खुलकर मदद की और ये मिसाइल बनकर तैयार हुआ, जो कि आवाज़ की रफ्तार से 2.8 गुना ज़्यादा तेज़ सफ़र कर सकता है, यानी इसकी रफ्तार 2.8 मैक है। इंडोनेशिया जो कि एक जज़ायर पर मुश्तमिल मुल्क है, जिसकी समंदरी हुदूद बहुत वसी है
اور اس خطے میں عالمی طاقتوں کا اثر و رسوخ بڑھتے ہوئے دیکھ کر انڈونیشیا کو ایک ایسے ہتھیار کی ضرورت محسوس ہوئی جو اس کے ساحلوں کا دفاع مضبوط کر سکے۔ رپورٹس کے مطابق انڈونیشیا ان میزائلوں کو اپنی ساحلی دفاعی نظام اور کوسٹل لائن اور اپنی جنگی بحری جہازوں پر نصب کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ مالیاتی اعتبار سے یہ ڈیل کروڑوں ڈالر پر محیط ہے جو انڈونیشیا کی سمندری خود مختاری کے لیے انڈونیشیا کو کرنا پڑی۔ اب ہندوستانی دفاعی ماہرین اپنے نقطہ نظر میں یہ کلیم کر رہے ہیں کہ اس ڈیل کو ایک بہت بڑی تصویراتی اور سفارتی کامیابی سمجھا جائے ہندوستان کے لیے۔ بھارتی دفاعی مبصرین کا خیال ہے کہ پہلے فلپائن، پھر ویتنام، اس کے بعد UAE اور اب انڈونیشیا کا براہموس کا کسٹمر بننا یہ ثابت کرتا ہے کہ ہندوستان اب صرف ہتھیار خریدنے والا ملک نہیں ہے بلکہ ایک بڑا ڈیفنس ایکسپورٹر بھی بنتا جا رہا ہے۔ ہندوستانیوں کے نزدیک ایک ایسے ملک کو یہ میزائل بیچنا جس کے پاکستان، ترکی اور سعودی عرب کے ساتھ بہت قریبی روابط ہیں، ہندوستان کی کامیاب خارجہ پالیسی کو ظاہر کرتی ہے اور ایکٹ ایسٹ حکمت عملی کا منہ بولتا ثبوت بھی ہے جس کا مقصد چین پاکستان کے روایتی اثر کو کم کرنا ہے اور خطے کے ممالک کو اپنے دفاعی حصار میں لانا ہے۔ یہ موقف بھارتی دفاعی ماہرین اپنا رہے ہیں اس سودے کے بعد۔ لیکن اب آتے ہیں پاکستانی دفاعی ماہرین کے موقف کی طرف۔ آپ اسے بھی ملاحظہ کیجئے جو اس وقت پاکستان کے دفاعی حلقوں میں زیر گردش ہے۔ پاکستان میں ایک مکتبہ فکر کا یہ ماننا ہے کہ انڈونیشیا، پاکستان اور ترکی ان کے تعلقات تاریخی طور پر انتہائی برادرانہ اور قریبی ہیں۔ دفاعی میدان میں بھی ان ممالک کا آپس میں گہرا تعاون ہے۔ چنانچہ کچھ ماہرین کا یہ تجزیہ ہے کہ اگر براہموس میزائل جیسی جدید ٹیکنالوجی انڈونیشیا کے پاس آتی ہے تو بالواسطہ یا بلا واسطہ طور پر اس ٹیکنالوجی کے تصویراتی خط و خال اور اس کی صلاحیتوں کا ڈیٹا دوست ممالک تک پہنچنے کے امکانات کو رد نہیں کیا جا سکتا اور اس کے چانسز ہیں۔ چونکہ انڈونیشیا پاکستان اور ترکی کے ساتھ مشترکہ فوجی مشقیں اور دفاعی معلومات کا تبادلہ کرتا رہتا ہے، انڈونیشیا کی فوج پاکستان میں ٹریننگ بھی کرتی ہے، اس لیے اس میزائل کی کمزوریوں اور خصوصیات کا ایک غیر اعلانیہ تجزیہ پاکستان کے دفاعی اداروں کے لیے بھی مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ یاد رہے کہ مصر اور قطر کے پاس رافیل طیارے ہوا کرتے تھے اور پاکستان ان دونوں ملکوں کے ساتھ مسلسل اپنے JF-17 اور J-10C لڑاکا طیاروں کے ہوتے ہوئے جنگی مشقیں بھی کرتا تھا۔ لہٰذا پاکستان میں بھی اس ڈیل کو خوش آئند ہی سمجھا جا رہا ہے کیونکہ اب براہموس کی ٹیکنالوجی تک پاکستان کے ہاتھ پہنچ سکیں گے۔ یہ سوچ پاکستان میں بھی ایک مکتبہ فکر میں پائی جاتی ہے اور دفاعی حلقے بھی اس ڈیل پر مسکراتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اگر حقیقت پسندی کا چشمہ لگا کر دیکھا جائے تو بین الاقوامی تعلقات میں کوئی بھی ملک صرف دوستی یا دشمنی کی بنیاد پر فیصلے نہیں کرتا بلکہ ہر ملک اپنے قومی مفاد کو سب سے مقدم رکھتا ہے۔ انڈونیشیا نے یہ فیصلہ اپنی سمندری حدود کی حفاظت کے لیے کیا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ وہ بھارت کا دفاعی اتحادی بن چکا ہے یا بھارت کے الائنس میں آ چکا ہے، کیونکہ اس سودے سے کئی گنا بڑے سودے وہ ترکی کے ساتھ کر چکا ہے، یعنی $10 ارب کا کان لڑاکا طیاروں کا سودا جس میں پاکستان پارٹنر ہے۔ چین سے بھی اربوں ڈالر کے J-10 طیاروں کا سودا انڈونیشیا کر چکا ہے۔ پاکستان میں انڈونیشیا کی فوج ٹریننگ بھی لیتی ہے اور دیگر ہتھیار بھی وہ پاکستان سے خریدتا ہے۔ یہ ڈیل جہاں ہندوستان کے لیے معاشی اور سفارتی طور پر ایک اہم کامیابی یا سنگ میل ہے، وہاں پاکستان، ترکی اور دیگر ممالک کے لیے اس ٹیکنالوجی کو قریب سے سمجھنے کا ایک موقع بھی فراہم کرتی ہے جسے کہ نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ آپ اپنی قیمتی رائے ضرور دیں، آپ کے کامنٹ میں شوق سے پڑھتا بھی ہوں اور ان کا جواب بھی دیتا ہوں۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔